यूट्यूब फैमिली वेलकम बैक टू माय चैनल। आज जो है वो हम याराने इश्क नावल का नेक्स्ट पार्ट जो है वो स्टार्ट करते हैं। चलो अब घर चलते हैं। अपनी ढेरों तस्वीरें लेने के बाद वो तीनों साथ बोली थी। शुक्र है आपको ख्याल आया, ज़रार तंजिया लहजे में कहता आगे बढ़ा था, जबकि लाइबा भी इसके पीछे गई थी। मैं गाड़ी स्टार्ट कर रहा हूँ, आप लोग आ जाएं, वाजदान कहते साथ ही गाड़ी की तरफ बढ़ा था। चल हानी, नूर इसके कंधे पर हाथ रखे बोली थी। देख तेरा बंदा भी सामने खड़ा है, हमारा इंतज़ार कर रहा है, नूर इसे छेड़ते हुए बोली थी। मना लिया तूने? नूर का एक और सवाल आया। अभी नहीं, हानिया महज इतना कहती इस बच्चे के पास भागी थी जो सामने कांच हाथ में लिए बैठा था। छोड़ो बेटा, लग जाएगी। हानिया कांच का एक टुकड़ा अपने हाथ में लिए इससे अलग करती बोली थी। ये मामा का फेवरेट ग्लास था, मामा मुझे मारेंगी, वो बच्चा रोते हुए बोला था। हम और ले देंगे आपकी मामा को, आप ये छोड़ो, लग जाएगा। ऐसे हानिया इसे प्यार से समझाती हुई बोली थी। ये आयशा का बेटा है, नूर इसे पास आती बोली थी। जिसका भी है इसे लग जाएगा। अभी हानिया बोल ही रही थी जब आयशा वहाँ आई थी। अली तुम यहाँ क्या कर रहे हो, उठो, आयशा लहजे में सख्ती लिए बोली थी, जबकि इसके इस तरह अली को खींचने से अली ने हानिया का हाथ थामा था, जिससे हानिया के हाथ में मौजूद कांच इसके हाथ में डबसा गया था। हानी, नूर परेशानी से इसका खून से भरा हुआ हाथ देखते हुए बोली। तुम्हारा दिमाग खराब है आयशा? नूर इसकी तरफ सुरख आंखें किए बोली थी। चलो अली, जबकि वो इसे बगैर जवाब दिए बच्चे का हाथ थामे आगे बढ़ गई थी। क्या हुआ है यहाँ? हैदर की आवाज़ सुनते ही हानिया ने दिल थामा था। नूर तू जा, हैदर गुस्सा करेंगे, हानिया इसे देखते हुए बोली थी। लेकिन यार, नूर परेशानी से बोली। मैं कुछ पूछ रहा हूँ, क्या हुआ? हैदर अब की बार हानिया का हाथ देखता दारा था, जबकि नूर जल्दी जल्दी में इससे सारी बात बताई कुछ सोचते हुए गाड़ी की तरफ बढ़ गई, जबकि हानिया की आंखों में अब तकलीफ से आंसू आ चुके थे। कहाँ गई है वो? इसे तो मैं देखता हूँ, हैदर तेईस से कहता हुआ आगे बढ़ा, जब हानिया ने इसका बाजू थामा था। नहीं प्लीज़ हानिया, हैदर हानिया इसे रोकती हुई बोली थी। तो किसने कहा था फजूल में घुसने को? हाँ, अब सुकून मिल गया, हैदर गुस्से से कहता इसे साइड पर ले आया था। हाँ मिल गया सुकून, हानिया मुंह बनाते हुए बोली थी। आइंदा मैं ना देखूँ किसी के मसले में घुसते हुए, हैदर इसे दीवार से लगाते हुए बोला। मुझे मेरे बदले बहुत अच्छे लेने आते हैं और मुझे भी, इसलिए मुझसे भी बच कर रहिएगा। हानिया मुंह बनाते हुए बोली थी। तुम भी बेफिक्र रहो, मुझे जंगली बिल्लियाँ बहुत पसंद हैं। हैदर मुस्कुरा कर कहता इसके हाथ पर लब रखते हुए बोला। हानिया ने एक बीट मिस की। घर जाकर इस पर कुछ लगाते हैं, अभी थोड़ा सा बर्दाश्त कर लो, वो इसे खुद से लगाते आगे बढ़ा था और मोहब्बत से बोला था। ज़रार चलो, हैदर होटल में दाखिल होते ही बोला था। कहाँ? ज़रार ना समझी से बोला था। पाशा के पास, हैदर आबरूक चाहकर बोला। सुबह चलेंगे, ज़रार एक लफ्ज़ी जवाब देता आगे बढ़ गया था। क्या मतलब है सुबह? अभी क्या है? हैदर इसे रोकते हुए बोला। बस यार, मैं पागल हूँ जो तेरे इशारे पर ही चलता रहूँगा। जब से आया हूँ मुझे तो प्राइवेसी मिली ही नहीं, और एक तो है जिससे सब्र ही नहीं हो पाता। मुझे क्या समझाता है? ज़रार सख्त लहजे में बोलता आगे बढ़ा। नूर, लाइबा, हानिया और वाजदान को मुतवज्जा कर गया था। क्या हो गया? मसला सिर्फ मेरा नहीं है, तेरा भी है, इसलिए आराम से, हैदर अब भी ठंडे लहजे में बोला। हाँ मेरा है ना, तो मैं अपना खुद देख लूँगा, थैंक यू सो मच, ज़रार तेज से कहता आगे बढ़ा, जबकि हैदर अपनी इसके इस अंदाज पर तने हिसाब लिए आगे बढ़ा था, जो कि हानिया ने बखूबी नोट किया था। ये क्या तरीका है? आपको ऐसे बिल्कुल बात नहीं करनी चाहिए थी। हो क्या गया है आपको? ज़रार लाइबा इसके पीछे आती मुंह बनाते हुए बोली। हाँ पता है यार, एकदम ही गुस्सा आ गया था। मंजू दादा की कॉल आई थी, इन्होंने कहा था कि हैदर को कोई भी जज्बाती कदम उठाने से रोको, इसलिए ज़रा सख्ती से बोल गया, लेकिन कल इसे समझा लूँगा तो डीट बहुत मुश्किल से मानेगा। ज़रूर, ज़रार है तो डीट, लेकिन बहुत मुश्किल से मानेगा। ज़रार कुछ सोचते हुए मुस्कुराकर बोला था। अल्लाह करे मान जाए, लाइबा परेशानी से बोली थी। तुम छोड़ो, तुम सिर्फ मेरी फ़िक्र किया करो, ज़रार इसे करीब करते हुए बोला था, जबकि लाइबा का दिल इसके करीब आने से थम ज़रूर गया था। आज तुम बहुत प्यारी लग रही हो, वाजदान इसे पीछे से अपने एहसार में लेते हुए बोला, और इसकी गर्दन पर सर टिका गया था। अच्छा मक्खन है, नूर शरारत से बोली थी। सच है, मक्खन लगाने की ज़रूरत नहीं है मुझे, वाजदान मुंह बनाकर बोला था।
अच्छा जी, नूर अभी भी उसी अंदाज में बोली। हम घर जाएंगे तो तुम मामा को मनाने की कोशिश करना, वो जल्दी मान जाएंगी। वैसे तो हमना वाला आइडिया ज़्यादा अच्छा है, वाहिदान इसे आंख मारते हुए बोला था। नूर शर्मा कर बोली, दूर रहिए मुझसे वाजदान, नूर शर्मा कर बोली थी जब वो इसे झटके से करीब कर गया था। कमरे में दाखिल होते ही इसने चंद चीज़ें ज़मीन बोझ की थी। हानिया भी इसके पीछे आई थी। वो जानती थी वो इस वक्त गुस्से में है। इससे पहले हैदर कुछ और तोड़ता, हानिया ने लम्हा ज़ाया किए बगैर इसके गले लगी थी। रिलैक्स, वो इसके गले से लगती इसकी कमर सुला रही थी, जबकि हैदर के तने असाब इसकी इस हरकत से ही ढीले पड़े थे। सब ठीक हो जाएगा, वो इसे समझा रही थी। हानिया इसके चेहरे के गिर्द हाथों का प्याला बनाते हुए बोली थी। इंशाल्लाह, हैदर लंबे सांस लेता इसके दोनों हाथ अकीदत से चूमता हुआ बोला था। अब प्लीज़ गुस्सा ना हो, हानिया मासूमियत से बोली। जो हुक्म, हैदर दिल पर हाथ रखे मुस्कुरा कर बोला था। बैठो, मैं हाथ पर कुछ लगाता हूँ, हैदर इसे अपने साथ बिठाते हुए बोला, जबकि हानिया मुस्कुराकर इसके साथ बैठ गई थी। अब आइंदा ख्याल रखना, हैदर इसके हाथ पर पट्टी बांधते हुए बोला था। जी, हानिया नज़रें झुकाए बैठी थी। मुझे ज़िंदगी में एक बार ही मोहब्बत हुई है, वो मुझे मेरी बीवी से हुई है, और यकीन करो अब दुनिया जहाँ की लड़कियाँ मेरे लिए कुछ भी नहीं हैं, और यही सच है। ये क्रेडिट भी तुम्हें ही जाता है, मेरा इसमें कुछ नहीं है। मैं बस इतना ही कहूँगा, किसी ऐसे इंसान के पीछे अपना घर खराब ना करो जो मेरी ज़िंदगी में है ही नहीं। और अगर ऐसा कुछ होता, जब भी एक लड़की को, एक औरत को कभी अपनी जगह नहीं छोड़नी चाहिए, क्योंकि अल्लाह पाक ने एक औरत में इतनी ताकत रखी है कि वह अपने बुरे से बुरे शोहर को भी अपनी मोहब्बत से सीधा रास्ते पर ला सकती है। हैदर इसका हाथ थामते हुए मोहब्बत और शिद्दत से बोला था। जी, हानिया महज इतना ही कह पाई थी, जबकि इसका झुका सर इस बात की गवाही दे रहा था कि वो अपनी गलती पर शर्मिंदा है। सॉरी बोलो, अब बहुत हो गया, बहुत हो गई बदतमीज़ी, बहुत गलत समझ गया, बहुत दूर चली गई थी, बहुत गलत गलत बातें कर ली, अब सॉरी बोलो मुझे। हैदर इसकी मासूमियत देखता खुद भी लाड से बोला था। सॉरी, हानिया आंखों में आंसू लिए फ़ौरन से बोली। दिल से हैदर इसके करीब आता बोला, हानिया की बीट में ज़रूर मिस कर गया था। दिल से सॉरी, हानिया नज़र झुकाकर बोली, जबकि इसकी झुकी नज़रें हैदर का मज़ीद सब्र आजमा रही थी। इट्स ओके, हैदर बारी बारी इसकी आंखें चूमते उठ गया था। यार, नाश्ता करने बाहर चलते हैं, वाजदान इन सब से मुखातिब होते हुए बोला। हाँ, आज बाहर चलते हैं, नूर और हानिया भी साथ बोली थी। ओके, फिर निकाल रहा हूँ गाड़ी, आप सब आ जाएं। हैदर मगरूर अंदाज चलता हुआ आगे बढ़ गया। कोई गाना ही लगा दे, नूर उकता कर बोली थी, क्योंकि कल की वजह से हैदर और ज़रार आपस में बात नहीं कर रहे थे। सुबह सुबह गाने नहीं सुनते, हानिया शरारत से बोले थी। नूर मुंह बनाकर बैठ गई थी। कौन सा लगाऊं, अभी हैदर बोल ही रहा था जब किसी ने इनकी गाड़ी पर फायरिंग की थी। शिट, ज़रार पीछे देखता दाड़ा था। कौन है, हैदर तनी सांप लिए बोला। पता नहीं, शायद पाशा का काम है, ज़रार पीछे देखता हुआ बोला था। हैदर ध्यान से सामने देख वाजदान सामने की तरफ इशारा कर रहा था, जहां एक गाड़ी इनकी गाड़ी के सामने आकर रुकी थी। हैदर आंखें छोटी करते देखता गन बाहर निकाली, जबकि इसके उतरते ही सामने वाली इस ब्लैक कार का दरवाज़ा खुला, जहां से वो ब्लैक सूट पहने निकला था। हैदर और ज़रार शायद आज इसे सालों बाद देख रही थी। वो पहले की निस्बत अब ज़्यादा मजबूत लग रहा था। तो मिस्टर सैयद हैदर शाह साहब और ज़रार खान साहब, कैसा लग रहा है आपको मुझे देखकर? किसी को लगे ना लगे, मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। मुझे मेरे दोनों दुश्मन एक साथ ही मिल गए, और इससे ज़्यादा मज़े की बात तो ये है कि इनकी कमज़ोरियाँ भी मेरे सामने हैं। इसका इशारा लाइबा और ज़रार की तरफ था, जबकि इसके कहते ही हैदर इस पर चपटा था। ना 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 हैदर साहब, इस बार नहीं, क्योंकि इस बार सीधा गोली से उड़ा दूंगा। पाशा इसके हाथ पर अपने कॉलर पर से हटाते हुए बोला, जबकि इसका एक बंदा पीछे से हैदर के सर पर गन तान चुका था। हैदर, हानिया दिल पर हाथ रखे बाहर निकली। इसके साथ साथ लाइबा और नूर भी इसके पीछे निकली थी। अंदर जाओ, ज़रार, वाजदान और हैदर तीनों साथ दौड़े थे।
اس سے پہلے وہ گاڑی میں بیٹھتی پاشا کے آدمی گاڑی کے آگے کھڑے ہو چکے تھے۔ دیکھو ذرا زرار، تمہاری بیوی میرے سامنے ہے، اب جیسے تم نے میری بہن کے ساتھ کیا تھا اس کا بدلہ بھی تو لینا ہے نا مجھے۔ پاشا خباسی ہنسی ہنستا ہوا بولا تھا۔ تم نے میری بہن سے محبت کے وعدے کیے اور شادی کسی اور سے نبھا رہے ہو۔ تمہاری وجہ سے میری بہن ہاسپٹل تک پہنچ گئے، لیکن اب میں تم سے ایک ایک بدلہ لوں گا۔ پاشا تیز سے بولتا ان کی طرف بڑھا تھا، جبکہ حیدر نے جھٹکے سے خود کو چھڑواتا پاشا کو جھپکا تھا۔ اس کا اشارہ سمجھتے ہی زرار اپنا سلیو فولڈ کرتا اس آدمیوں کی ہڈیاں توڑنے لگا جس کے کام میں وہ بچپن سے ہی ماہر تھا۔ واجدان موقع پاتے ہی گاڑی کے پیچھے سے نکلتا اپنا چاقو اٹھاتا اس کی بیوی کے پاس کھڑے آدمی کے پیٹ میں گھس چکا تھا۔ نور کی دل فریب چیخ نکلی تھی۔ نور ریلیکس، لائبہ اسے تھامتے ہوئے بولی تھی۔ لائبہ کے کہتے ہی نور اس پر جب سی گئی تھی۔ ان سب کے لیے یہ سب نیا تھا۔ ہانیہ جو اپنی گن گاڑی سے نکالنے کو مڑی تھی، کسی نے اسے پیچھے سے کھینچا تھا۔ چھوڑ دو میرے آدمیوں کو ورنہ میں اسے جان سے مار دوں گا۔ اپنے پیچھے سے آئی گئی اس دھار سے حیدر کے تیزی سے لڑتے ہاتھ رک گئے تھے۔ مڑ کر دیکھنے پر حیدر شاہ کو لگا کسی نے اس کا سانس روک دیا۔ پاشا ہانیہ پر گن تانے کھڑا تھا۔ پاشا حیدر کی پکڑ میں سے نکلنے ہانیہ کے سر پر پہنچا تھا۔ حیدر، آپ اس کی باتوں میں مت آئیے گا، اب یہ اکیلا رہ گیا ہے، ہانیہ پاشا کی گرفت میں بولی تھی۔ میں اکیلا ہی کافی ہوں، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا داڑا تھا، جبکہ زرار اس کے بندوں کی ہڈیاں توڑنے میں ماہر ہو چکا تھا اور دوسری طرف واجدان پولیس کو فون کرنے کے لیے سائٹ پر گیا تھا۔ ہانیہ کو کچھ ہو گیا تو نور لائبہ کو دیکھتے ہوئے بولی تھی، اسے انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا۔ چاہتے ہوئے بھی لائبہ اپنے آنسو نہیں روک پائی۔ چھوڑو مجھے۔ ہانیہ پاشا کے ہاتھوں پر اپنے دانتوں سے نشان چھوڑتی ہوئی پیچھے ہوئی تھی، جبکہ اس کے اس اچانک وار پر پاشا سنبھل نہ سکا اور حیدر لمحہ ضائع کیے بنا ہانیہ کو تھام چکا تھا۔ تم بچو گی نہیں مجھ سے، پاشا گن لوڈ کرتا ہانیہ کا نشانہ لیتا داڑا تھا۔ ٹھا کی آواز سے گولی چلی تھی۔ لائبہ کو لگا تھا وہ اگلا سانس نہیں لے پائے گی۔ واجدان کے فون پر بات کرتے لب رک گئے۔ زرار اپنی پاشا کو گرفت میں لے چکا تھا۔ حیدر نے سانس روکے ہانیہ کو تھاما تھا، جبکہ ہانیہ اس کی گرفت سے نکلتی حیرت زدہ سی نور کی طرف بھاگی تھی، جو ہانیہ کے آگے آتی گولی خود پر لے چکی تھی۔ ہانیہ کو لگا تھا کہ دنیا ختم ہو چکی ہے۔ نور اس کے ہاتھوں میں خون سے لت پت پڑی ہوئی تھی۔ واجدان کی نظر جیسے ہی پڑی، وہ آج واجدان علی اظہر کو لگا تھا کہ وہ ہار چکا ہے، اپنی ہوشیاں کھو چکا ہے۔ اس وقت وہ اسلام آباد کے ہسپتال میں موجود تھے۔ لائبہ جائے نماز پر بیٹھی آنسوؤں سے دعا میں مصروف تھی اور دوسری طرف ہانیہ ایک یکتکی آئی سی یو کے دروازے کو دیکھتی ہوئی ویسے ہی مر گئی تھی۔ تو تمہیں میری کمی محسوس ہو گئی؟ اسے نور منہ لٹکائے بولی تھی۔ فضول بکواس مت کرو کہ ایک دن مر گئی تو تمہیں میری کمی محسوس ہوگی۔ تو میں جاؤں، ہانیہ اسے چت لگاتے ہوئے بولی تھی۔ ویسے بھی پہلے میں مروں گی، ہانیہ ادا سے بولی تھی۔ میں تجھے اتنی آسانی سے مرنے نہیں دوں گی، نور منہ بسور کر بولی تھی۔ دیکھتے ہیں، ہانیہ مسکرا کر کہنے لگی تھی۔ دیکھ لینا، نور کے کالج میں کہے گئے الفاظ اس کے کانوں میں گونجے تھے۔ ان سب سے دور واجدان دیوار سے ٹیک لگائے آنکھیں بند کیے کھڑا تھا۔ مجھے آپ کے غصے سے بہت ڈر لگتا ہے، وہ مجھے چھوڑے گا نہیں، وہ مار دے گا مجھے۔ آپ میرے ساتھ ہیں تو مجھے کوئی ڈر نہیں ہے۔ اس کے ذہن میں بار بار نور کی باتیں آ رہی تھیں۔ یا اللہ، میری زندگی سے میری واحد خوشی کو مت چھیننا پلیز۔ آج کافی عرصے بعد وہ اس کے لبوں سے دعا نکلی تھی۔ وہ نماز کا پابند بھی تھا، لیکن اپنے لیے دعا بہت کم مانگتا تھا۔ ایک آنسو تھا جو گرا تھا، ایک امید تھی جو جاگی تھی۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، حیدر اس کے پاس بیٹھتا ہوا بولا تھا۔ کچھ ٹھیک نہیں ہوگا، یہ سب میری وجہ سے ہوا، صرف میری وجہ سے، میں ہی ہوں ان سب کی وجہ۔ ہانیہ اس کے سینے پر مکے مارتے ہوئے بولی تھی۔ بس چپ، حیدر اس کے چلتے ہاتھ تھامتے اسے احسار میں لیے اس کا بازو مسلتے ہوئے بولا تھا۔ کچھ نہیں ہوگا، اللہ پاک سب ٹھیک کریں گے، حیدر اسے خود سے لگاتے ہوئے بولا تھا، جبکہ ہانیہ اس کا کندھا پاتے ہی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔
طبیعت خراب ہو جائے گی۔ حیدر اس کے سر پر ہاتھ پھیرتا ہوا چپ کروانے لگا۔ اے چڑیل، لائبہ اسے مکہ مارتی ہوئی بولی۔ جی بھوت، نور بھی اسی انداز میں بولی تھی۔ ویسے ہم نہ ساتھ میں مریں گے تاکہ ہم دونوں بھوت اور چڑیل بن کر ہانی کو ڈرایا کریں گے، نور ہنستے ہوئے بولی تھی۔ ہی لائبہ طنزیہ ہنسی اس کے چت لگا کر بولی تھی۔ گزرتے پل سوچتے ہی لائبہ کے آنکھوں میں لاتعداد آنسو گرے تھے۔ لائبہ جبھی زرار اس کے پاس آیا، جی وہ محض سر ہلا پائی تھی۔ کچھ نہیں ہوگا، تم کہتی ہو نا تمہاری دعائیں جلد قبول ہوتی ہیں، وہ بھی جلدی ٹھیک ہو جائے گی۔ زرار اسے خود سے لگاتے ہوئے بولا تھا۔ آمین، لائبہ روتے ہوئے بولی تھی۔ ڈاکٹر ابھی تک نہیں آئے تھے، پتہ نہیں کیسی ہے وہ، لائبہ زرار سے گلے لگ کر رونے لگی۔ جبھی آئی سی یو کا دروازہ کھلا، سب سے پہلے واجدان ان کے پاس پہنچا۔ کیا ہوا؟ وہ سب ایک ساتھ بولے تھے۔ ڈونٹ وری، گولی سب کچھ چھو کر نکلی ہے، لیکن آپ کا پیشنٹ ویک ہے، اس لیے تھوڑا ٹائم لگے گا ریکور ہونے میں، خطرے کی کوئی بات نہیں ہے، ڈاکٹر مسکرا کر بولا تھا، جبکہ لائبہ اور ہانیہ خوشی سے ایک دوسرے کے گلے لگی تھی۔ ہم کب ملیں گے؟ وہ دونوں ساتھ میں بولی تھی۔ بس جیسے ہی ہوش آتا ہے اب مل لیجیے گا۔ ڈاکٹر انہیں تفصیل بتاتا آگے بڑھا تھا۔ واجدان کی سانس اب جا کر بحال ہوئی تھی۔ اس کی آنکھ کھلی تو خود کو ہسپتال کے بیڈ پر پایا۔ نظریں گھمانے سے پتہ چلا کہ واجدان اس کے ساتھ ہی بیٹھا تھا۔ آرام سے، اٹھو مت ابھی، واجدان اسے اٹھاتا دیکھ فوراً اس کے پاس لپکا تھا۔ نور محض سر ہلا گئی تھی۔ کیسا فیل ہو رہا ہے؟ واجدان اس کا ہاتھ تھامے ہوئے بولا تھا۔ نور نے اس وقت اس کی آنکھوں میں کیا نہیں دیکھا تھا، دکھ، تکلیف، کرب، اسے کھونے کے ڈر، آنکھوں میں اس کے آنسو، سب اس کی بے پناہ محبت کی گواہی دے رہے تھے۔ ٹھیک ہوں، آپ پریشان نہ ہوں، نور ٹھہر ٹھہر کر بولی تھی۔ آپ ٹھیک ہو جاؤ گی تو پریشان بھی نہیں ہوں گا میری جان۔ میری جان نکل گئی تھی، نور واجدان اس سے لگا بچوں کی طرح بولا تھا۔ اب تو میں آپ کے ساتھ ہی ہوں نا، اب پریشان نہ ہو، نور اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتی ہوئی بولی تھی۔ جبھی دروازہ نوک ہوا، واجدان اس سے الگ ہوتا ہوا سیدھا ہوا تھا۔ السلام علیکم، لائبہ مسکراتی ہوئی اندر داخل ہوئی تھی۔ نور نے بھی مسکرا کر اسے دیکھا تھا۔ میں ذرا کال لے کر آتا ہوں۔ واجدان فون اٹھائے باہر نکلا تھا۔ السلام علیکم کی 30 مارخان ہانیہ ہاتھ میں کافی کے مگ اٹھاتے ہوئے اندر آئی تھی۔ اس کی بات پر نور نے منہ بسور کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ ہاں تو کیوں آئی تھی میرے سامنے؟ اتنا مزہ آتا اگر میں یہاں لیٹی ہوتی اور میرا میاں میرے لیے تھوڑا بہت رو رہا ہوتا۔ ہانیہ حسرت سے بولی تھی۔ توبہ کر لائبہ، اسے چت لگاتے ہوئے بولی۔ نور محض اسے لعنت دیتی رہ گئی تھی۔ خیر اور سنائیں، ہڈی مڈی سلامت ہے نا؟ ہانیہ ایک بار پھر شرارت سے بولی۔ لائبہ اسے بغیرت کو کہو جائے یہاں سے، نور منہ بنا کر بولی۔ بیٹا میں نہیں جا رہی، لائبہ جائے گی باہر، کیونکہ اس کے میاں سے کوئی لڑکی ملنے آئی ہے باہر، اور جاؤ بیٹا نظر رکھو، ہانیہ اسے اشارہ کرتے ہوئے بولی تھی، جبکہ لائبہ اس کا اشارہ سمجھتے ہی باہر کو لپکی تھی۔ ہاں بھائی نور وہ آئی، میں 30 مار خانی، کیا محسوس کر رہی ہیں آپ؟ ہانیہ ایک بار پھر اس کو چھیڑنے میں مصروف ہو گئی۔ مجھے بتاؤ کہاں ہے میرا بھائی، کہاں رکھا ہے تم نے اس کو؟ آمنہ اس کے سامنے کھڑی چیخ رہی تھی۔ جہاں بھی رکھا ہے اسے تو اب منجو دادا ہی سنبھالیں گے، اس لیے تم یہاں سے اپنی شکل گول کرو۔ اب یہاں سے زرار اکتا کر بولا۔ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ وہ اس کی طرف جھپٹی تھی۔ کسی نے اسے جھٹکے سے پیچھے کیا۔ خبردار، جو میرے شوہر کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا۔ بہت ہو گیا تمہارا بی بی، اب رستہ ناپو اپنا۔ لائبہ زرار کے آگے کھڑی آئمہ کا ہاتھ مضبوطی سے تھامتے ہوئے بولی تھی۔ تم ہوتی کون ہو مجھے روکنے والی؟ آئمہ دھاڑی تھی۔ بیوی ہوں اس کی، سمجھ آئی؟ لائبہ بھی اسی طرح دھاڑی تھی۔ وہ اپنے غصے پر شروع سے ہی کنٹرول رکھتی تھی، لیکن شاید آج اس کی برداشت سے باہر ہو گیا تھا، اور یہ پہلی بار تھا کہ لائبہ خان کسی سے اس طرح بات کر رہی تھی۔ او تو تم ہو اس کی بیوی، شرم کرو، تمہارے شوہر پہلے میری محبت میں گرفتار رہ چکے ہیں۔ آئمہ تلخی سے مسکرائی تھی۔ شرم تو تمہیں کرنی چاہیے، پتہ نہیں کیسی لڑکی ہو، پیچھے ہی پڑ گئی ہو، دفعہ ہو جاؤ، آئندہ شکل دکھائی تو اچھا نہیں ہوگا۔ لائبہ کے اس طرح چلانے سے آئمہ ایک نظر زرار پر ڈالتی آگے بڑھ گئی تھی۔ کیا بات ہے جناب، زرار مسکرا کر بولا تھا، جبکہ لائبہ ایک سخت نظر اس پر ڈالتی اندر کی طرف بڑھی تھی۔ یار میری کیا غلطی ہے، زرار پیچھے سے اسے پکارتے ہوئے بولا تھا، لیکن وہ اس کو اگنور کرتی آگے بڑھ گئی تھی۔
3 दिन बाद। चलो हानिया बेटा जल्दी करो, अना बेगम की आवाज़ से वो तेज़ तेज़म कदम बढ़ाती नीचे आई थी। वाइट कलर की फ़्रॉक पहने जिस पर गोल्ड नफीस सा काम था, कानों में वाइट झुमके पहने, लाइट से मेकअप में वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़ैनब इसे छेड़ते हुए बोली थी। शुक्रिया, हानिया भी इसी अंदाज में बोली। इन्हें वापस आए 3 दिन हो गए थे। हैदर तो सीधा शाहजहाबाद चला गया था क्योंकि इसका वर्क मुकम्मल हो चुका था। आज फ़िज़ा का निकाह था तो आज इन सब ने शाहजहाबाद निकलना था। कुछ देर में वो ज़ैदी हाउस में दाखिल हुए। अना बेगम और बाकी सब अंदर आ चुके थे, जबकि हानिया आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती अंदर दाखिल हुई थी। वो निकाह के बाद आज पहली बार यहाँ आई थी। जल्दी करो, ज़ैनब इसे इशारा करती हुई बोली थी। हानिया सर हिलाती हुई आगे बढ़ गई। जहाँ से हैदर वाइट कमीज शलवार में तेज़ से चलता इस तरफ आ रहा था, इस पर नज़र पड़ते ही इसके तेज़ तेज़ चलते कदम रुक गए। वो इस वाइट फ्रॉक में किसी को भी ज़ेर करने की सलाहियत रखती थी। क्या हो गया हैदर भाई, नज़र लगाएंगे क्या? ज़ैनब अब हैदर को छेड़ती हुई बोली थी। नहीं नहीं, माशाल्लाह माशाल्लाह, नज़र उतार देना इसकी, हैदर इसे देखता हुआ बोला था, जबकि हानिया इसकी बात से कन्फ्यूज सी नज़रें झुकाए आगे बढ़ गई थी। वाह वाह, सेम सेम, ज़ैनब एक बार फिर शरारत से बोली। चुप हो जाओ तुम शदीद सिंगल लड़की, हमें ही नोट कर रही होगी, ऐसे ही सिंगल मर जाओगी, हानिया इसे चित लगाते हुए बोली थी। तुम्हें मना नहीं किया था मैंने, उठने से वाजदान इसे किचन में देखता हुआ सख्ती से बोला। वो मैं कुछ बेहतर फील कर रही थी तो मैंने सोचा कि चाय बना लूँ। नूर मासूमियत से बोली थी। कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर तुम बोर हो रही हो तो तुम खाला की तरफ चलते हैं, वहाँ ज़ैनब भी होगी तो तुम बेहतर फील करोगी, वाजदान इसे खुद से लगाए बाहर निकालता हुआ बोला। तुमने तो बच्चे ही समझ लिया है इसे, जब से आए हो बिस्तर से उठने ही नहीं देते हो। माँ का तो इतना ख्याल नहीं है। कभी इरम बेगम तंजिया कहती हुई, मामा इसे गोली लगी है, वाजदान हैरत से बोला था। सिर्फ छू कर निकली है, इरम बेगम इसे जता कर बोली थी। एक ही बात है, वो वीक है, इसलिए अभी तक जल्दी कोई काम नहीं कर सकती। वाजदान अब ज़रा नरम लहजे में बोला। तुम इसे नीलम की तरफ छोड़ आओ, मैं ऐसे ही काम नहीं कर सकती। डबल इरम बेगम तलखी से बोली थी, जबकि नूर की आंखों में आंसू आ चुके थे। मिड है तो सही, वाजदान सख्त लहजे में बोला। वाजदान, नूर इसका बाजू थामते हुए उसे चुप रहने का इशारा करती बोली। ठीक है मैं और नूर 1-2 दिन के लिए खाला की तरफ चले जाएंगे, मैं वहीं से ऑफिस चला जाऊंगा। वाजदान इसका हाथ थामते हुए आगे बढ़ा था। पता नहीं कौन सा जादू कर दिया मेरी बेटी पर, इरम बेगम गुस्से से कहती सोफे पर बैठी थी। आपको खाला से ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी, नूर मुंह बनाकर बोली थी। इन्हें तुमसे ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी, वाजदान माथा मसलता हुआ बोला था। आप टेंशन न ले, नूर इसके बाजू पर सर रखते हुए बोली थी। कब तक नाराज़ रहना है, ज़रार इसे पीछे से इशार में लिए हुए बोला था। मैं तो नहीं हूँ नाराज़, लाइबा मुंह बनाते हुए बोली। यार मेरी गलती नहीं है, ज़रार इसे समझाता हुआ बोला था। तो किसकी थी? आपको जाना ही नहीं चाहिए था इसके बुलाने पर, वो मुंह बसोर कर बोली। ज़रार के दिल में उतर रही थी। अच्छा ना सॉरी, ज़रार मुस्कुरा कर कहता इसके खूबसूरत हाथों में गजरे डालते हुए बोला था। अब मान भी जाओ परसों से नाराज़ हो। ज़रार इसकी पेशानी चूमता हुआ लाइबा को शर्माने पर मजबूर कर गया था। इट्स ओके, लाइबा शर्माती हुई बोली थी। शुक्रिया जनाब, ज़रार मुस्कुरा कर बोला था। वैसे बहुत भूख लग रही है ना, क्या बनाया है? ज़रार पेट पर हाथ रखे मासूमियत से बोला। सब आपकी पसंद का है, लाइबा मुस्कुरा कर बोली थी। आप फ्रेश हो जाए, मैं खाना लगाती हूँ। लाइबा अपनी डायरी अलमारी में रखती हुए बोली थी। यार ये डायरी किसी दिन मैं चुरा ज़रूर लूँगा। ज़रार इसे वॉर्न करता वॉशरूम में बंद हो गया था। हानिया बेटा, हैदर के रूम में फ़िज़ा का दुपट्टा भूल आई हूँ मैं, तो ला दो ज़रा, नाइला बेगम इसे मुखातिब करती हुई बोली। फ़िज़ा के साथ बातें करने में मसरूफ़ थी। जी मैं ले आती हूँ, हानिया मुस्कुरा कर कहती उठी थी। हैदर के कमरे में कदम रखते ही एक शर्मीली सी मुस्कुराहट इसके चेहरे पर फैली थी। कहाँ रखा है दुपट्टा? वो अलमारी खोलती हुई बोली थी। क्या कर रही हो यहाँ, चोरी करने आई हो ना?
جب پیچھے سے حیدر کی آواز آئی تھی۔ وہ میں ہانیہ کنفیوز سی الماری کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی، وہ میں کیا؟ سیدھی طرح بتاؤ کیا کرنے آئی ہو؟ حیدر سختی سے بولا تھا۔ ہانیہ کو اس کے الفاظ سنتے ہی حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ فضا کا دوپٹہ لینے آئی ہوں، ہانیہ آنکھوں میں آنسو لیے بولی۔ سوری یار، آئی ایم سوری، اس کی حالت انجوائے کرتے ہنستا ہوا بولا تھا۔ شرم نہیں آتی آپ کو؟ ہانیہ اس کا مذاق سمجھتے ہی غصے سے لال ہوتی بولی تھی۔ وہ رہا دوپٹہ؟ حیدر ہنستے ہوئے بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر رکھے دوپٹے کی طرف اشارہ کرنے لگا۔ شکریہ، ہانیہ غصے سے دوپٹہ اٹھاتی باہر نکلتے ہوئے بولی تھی، جب حیدر نے جھٹکے سے اسے قریب کیا تھا اور ہانیہ کی بیت مس ہوئی تھی۔ جان لینے کے ارادے ہیں کیا؟ حیدر اس کے کان کے قریب سرگوشی کرتا ہوا بولا۔ ہانیہ کو شرمانے پر مجبور کر گیا تھا۔ مجھے جانا ہے، نکاح کو دیر ہو رہی ہے۔ ہانیہ اس کی گرفت میں کنفیوز سی بولی تھی۔ ہمیں تو کب سے قبول ہے جناب، حیدر غمگین لہجے میں بولا تھا۔ ہانیہ کی بیچ ایک بار پھر مس ہوئی تھی۔ مجھے جانا ہے شاہ، کوئی آ جائے گا، ہانیہ کنفیوز سی باہر دیکھتے ہوئے بولی، جبکہ اس کے شاہ کہنے پر حیدر مسکرا کر پیچھے ہوا تھا۔ جاؤ، حیدر اس کے گال پر لب رکھے محبت سے بولا تھا، جبکہ اس کے اس حرکت سے ہانیہ ہڑبڑا کر شرم سے لال چہرہ لیے باہر کو بھاگی تھی۔ ایک بار شادی ہو جائے پھر دیکھوں گا کون سا بہانہ کرتی ہو تمہارا، حیدر مسکرا کر کہتا روم لاک کرتا اس کے پیچھے آیا تھا۔ زینب ذرا فل کی پکچر لینا میری، ہانیہ خود کو نارمل کرتے ہوئے بولی۔ اوکے اوکے، زینب اپنا موبائل اٹھاتے ہوئے بولی تھی، جبکہ زینب سے پہلے حیدر ہمیشہ کی طرح چپ کر اس کی تصویریں اپنے فون میں اتار چکا تھا۔ نور جلدی آؤ، واجدان اسے آواز لگاتا ہوا بولا تھا۔ آئی بس، نور اس کے پیچھے آئی تھی۔ کب تک آؤ گے واپس؟ ارم بیگم انہیں دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ جب تک آپ میری بیوی کو دل سے تسلیم نہیں کر لیتی، واجدان ایک لفظی جواب دیتا نور کے ہاتھ تھامے آگے بڑھ گیا تھا۔ کھانا کھا لینا ذرا، لائبہ اسے آواز لگاتی ہوئی بولی، جبھی سارا بیگم مسکرا کر اس کے پاس آئی تھی۔ ابھی آ جائے گا، تمہیں پتا تو ہے نا کہ نہانے میں دیر لیتا ہے۔ وہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ کیسے دن گزرے وہاں؟ سارا بیگم کھانے کی ٹیبل پر بیٹھتی ہوئی بولی تھی۔ بہت اچھے، میری زندگی کے سب سے اچھے دن ہیں، لائبہ مسکرا کر بولی۔ ماشاءاللہ، سارا بیگم بھی اسی انداز میں بولی تھی۔ اور آپ کے کیسے گزرے؟ اب سوال کی باری لائبہ کی تھی۔ میرا کیا ہے، بس اب تو مجھے دادی بنانے کا سوچو، میرا دل نہیں لگتا اس گھر میں، سارا بیگم امید لیے بولی تھی۔ بالکل بالکل، زرار روم سے نکلتا لائبہ کی طرف دیکھتا ہوا بولا، جبکہ لائبہ شرم سے لال چہرہ لیے فوراً کچن کی طرف بڑھی تھی۔ پیچھے زرار اور سارا بیگم کا اس کی حالت پر جاندار قہقہ گونجا تھا۔ چلیے اب ہم چلتے ہیں، انا بیگم مسکرا کر اگتی بولی تھی۔ کل ہم آئیں گے تمہاری طرف بات پکی کرنے، احسن صاحب روم میں داخل ہوتے ہوئے بولے تھے۔ جیسی آپ کی مرضی، 10 بار آئیں، ساجد صاحب مسکرا کر بولے تھے۔ ان کی بات سب سن کر باہر کھڑی فضا نے ہانیہ کو چھیڑا تھا۔ چلیے ماما، ہانیہ اسے اگنور کرتی انا بیگم سے مخاطب ہوئی تھی۔ ہاں چلو، انا بیگم نائلہ بیگم سے ملتی ہوئی بولی تھی۔ دھیان سے چلنا، یہ فروک لمبی ہے، جبھی حیدر اندر آتا ہانیہ کو دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ جی جی، فکر نہ کریں، ہم بھی خیال کریں گے اس کا، زینب بھی اسی انداز میں بولی تھی۔ بہت شکریہ، حیدر دل پر ہاتھ رکھے مسکرا کر بولا تھا۔ 1 گھنٹے میں وہ لوگ اپنے گھر میں تھے۔ ہانیہ بیٹا، حیدر ٹھیک کہہ رہے تھے، دھیان سے جانا، اوپر یہ فروک کچھ زیادہ ہی لمبی ہے۔ انا بیگم اسے اوپر جاتا دیکھ فوراً سے بولی، جی ماما، ہانیہ مسکرا کر کہتی اوپر کی طرف بڑھی تھی۔ دھیان سے جانا، حیدر کے الفاظ اس کے ذہن میں گونجے۔ پاگل ہے، ذرا ہی ٹچی ہو گئے ہیں، ہانیہ خود سے کہتی روم کی جانب بڑھی تھی، جب اس کا پاؤں اس کی فروک سے الجھا اور ان بیلنس ہوتا ہوا ایک دل فریب چیخ کے ساتھ وہ سب سے اوپر والی سیڑھی سے زمین بوس ہوئی تھی۔ یار تیری ہانیہ سے بات ہوئی؟ مجھے پتا نہیں کیوں اس کی بہت ٹینشن ہو رہی ہے، نور لائبہ کو کال ملاتی ہوئی بولی تھی۔ ہاں پتا نہیں کہاں ہے، جب سے آئی ہے ہماری بات ہی نہیں ہوئی، کل ہوئی تھی 2 منٹ کو تو بتا رہی تھی شجاع آباد جانا ہے اس نے آج فضا کے نکاح میں، لائبہ سوچتے ہوئے بولی تھی۔ اور پھر تو حیدر بھائی کے ساتھ بڑی بزی ہوگی، نور ہنستے ہوئے بولی۔ ہاں، لائبہ بھی اسی انداز میں بولی۔ اچھا پھر تو ایک بار کال کر لے، میرا پیکس نہیں ہے، نور لائبہ سے بولی تھی، جبکہ واجدان نے پیچھے سے اسے احسار میں لیا تھا۔ اچھا لائبہ، میں بعد میں بات کرتی ہوں، تم اتنے ہانیہ سے کر لو،
बात नूर इसके आते ही कॉल रखती हुई बोली थी। आ गए आप, खाना खा लूँ, खाना लगा दूँ? नूर इसके हिसार से निकलते हुए बोली थी। नहीं, तुम रेस्ट करो, मैं खा कर आया हूँ। तुमने खाया? वाजदान उल्टा सवाल कर गया था। जी खा लिया, नूर मुस्कुरा कर बोली। गुड, वैसे बहुत प्यारी लग रही हो आजकल तुम, वाजदान दो मायनी अंदाज में कहता इसकी पेशानी चूमते हुए बोला था। क्या हुआ, परेशान क्यों हो? ज़रार वॉशरूम से निकलते हुए बोला था। कुछ नहीं, हानिया की वजह से परेशानी हो रही है। कॉल ही नहीं उठा रही, लाइबा परेशानी से बोली थी। हाँ, मेरी बात हुई थी हैदर से जब वो बाबी के साथ था। तुम टेंशन ना लो, ज़रार इसे हिसार में लिए मोहब्बत से बोला था। अच्छा, लाइबा पुरसकून से बोली, मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ। ज़रार इसके कंधे पर सर रखते हुए मोहब्बत से बोल रहा था। वो मुझे मिलेगा कब? लाइबा आबरू कुचा कर बोली थी। जब तुम मुझे वो डायरी पढ़ने दोगी। ज़रार कंधे कुचा कर बोला था। अच्छा, तो वो आप किसी और के लिए लाए हैं? लाइबा इसे घूरते हुए बोले थे। क्या मतलब? ज़रार ना समझी से बोला था। मतलब कि वो डायरी तो मैं आपको कभी नहीं दूंगी, तो इसलिए वो गिफ्ट आप किसी और के लिए लाए होंगे। लाइबा अतरा कर बोली थी। वो डायरी तो मैं लेकर ही रहूँगा, जाने मन। ज़रार शरारत से बोला था, इसकी पेशानी चूमता हुआ इसकी गर्दन में ब्लैक कलर का खूबसूरत सा नेकलेस डाल गया था। ये कितना प्यारा है ना ज़रार, लाइबा खुशी से बोली थी। तुमसे कम, ज़रार मोहब्बत भरे लहजे में कहता हुआ इस पर झुका था। व्हाट? फ़िज़ा ज़ैनब की बात सुनकर सदमे से बोली थी। ऐसा कैसे हो सकता है? ज़ैनब, हानिया हॉस्पिटल में है, मॉम डैड तो सो रहे हैं, और भाई को मैं कैसे बताऊं यार, मेरे में तो हिम्मत ही नहीं है। फ़िज़ा परेशानी से बोली थी। ओके, तुम टेंशन ना लो, मैं कुछ करती हूँ। फ़िज़ा इसे तसल्ली देती हुई कॉल रख गई थी। जभी हैदर अपने रूम से निकलता हुआ नजर आया। भाई, कहाँ जा रहे हैं आप? फ़िज़ा इसे आता देख फ़ौरन से बोली थी। कुछ नहीं, मेरा दिल घबरा रहा है तो सोचा वॉक कर लूँ थोड़ी। तुम्हें क्या हुआ? इतनी रात को क्यों जाग रही हो? हैदर इसका जायज़ा लेता हुआ बोला था। भाई, वो असल में हानिया, फ़िज़ा परेशानी से इधर उधर देखते हुए बोली थी। हानिया क्या? बोलो। हैदर अब इसके पास आता हुआ बोला था। भाई, हानिया, फ़िज़ा इसके गुस्से से डरती नज़रें झुकाते हुए बोली थी। क्या हुआ है? हानिया को भी मेरा दिल फट रहा है यार। हैदर अब की बार दाड़ा था। भाई, हानिया सीढ़ियों से गिर गई है, इसके सर पर बहुत चोट लगी है। अभी अभी वो हॉस्पिटल में है और वहाँ सब बहुत परेशान हैं। डॉक्टर ने कोई तसल्ली वाली बात नहीं की। फ़िज़ा इसकी दार से जल्दी जल्दी बोली थी, जबकि हैदर को लगा किसी ने इसका दिल बंद कर दिया। भाई, अब ठीक तो हैं? फ़िज़ा इसकी हालत से परेशान होती हुई बोली थी। ओके, जाओ मेरी चाबी लेकर आओ गाड़ी की। हैदर अटक अटक कर बोला था। जी ला रही हूँ। फ़िज़ा इसे चाबी लेने के बाद वो गाड़ी सड़क पर तेज़ी से दौड़ा गया था। शायद इसे लग रहा था कि वो इसके पास ना पहुंचा तो वो इसे खो देगा। तो चलिए फिर इस नावल को हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।